बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू सोलियंस टुडे। 15 अक्टूबर 2021 रोज़ जुमा। दोस्तों आज के ताज़रीन सऊदी खबरनामे के साथ मैं आपका होस्ट अली हाजिर हूँ। दोस्तों आज की तमाम खबरें गैर मुल्कियों के हवाले से बहुत अहम होने वाली हैं, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़रूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों बढ़ते हैं आज की वीडियो की तफसील की जानिब। कोरोना के सबब सफ़र ना करने वालों के टिकटों की रीशेड्यूलिंग। सऊदी सिविल एविएशन ने ममलकत में काम करने वाले तमाम फ़िज़ाई कंपनियों को हदायत जारी की हैं कि वह कोरोना वायरस की वबाई सूरत हाल के पेश नज़र मुतासर होने वाले मुसाफिरों के गैर इस्तेमाल शुदा टिकटों की रीशेड्यूलिंग करें। सऊदी सिविल एविएशन ने गैर इस्तेमाल शुदा टिकटों की रीशेड्यूलिंग के लिए चंद नुकात का ऐलान किया है, जिसके मुताबिक मुसाफिरों को सहूलत फराहम करने की हदायत जारी की गई हैं। सऊदी सिविल एविएशन अथॉरिटी ने तमाम फ़िज़ाई कंपनियां जो सऊदी अरब से मुसाफिरों को सफरी खिदमात फराहम करती हैं के लिए 3 नुकात जारी किए हैं। अथॉरिटी की जानिब से जारी पहले नुक्ते में कहा गया कि अगर मुसाफिर गैर इस्तेमाल शुदा टिकट वापस करना चाहता है तो उसे अदायगी की पॉलिसी के तहत उसकी सहूलत फराहम की जाए। दूसरे नुक्ते के मुताबिक अगर किसी मुसाफिर को एक्सचेंज वाउचर जारी किए गए हों तो इस सूरत में मुसाफिर की ख्वाहिश के मुताबिक उसे बग़ैर इजाफी चार्जेस के रीफ़ंड या वाउचर की तजदीद की जाए। तीसरे और आखिरी नुक्ते में कहा गया कि अगर मुसाफिर फ़्लाइट को रीशेड्यूल करने का ख्वाहिशमंद हो तो उसे उसकी सहूलत दी जाए, इस मद में कोई इजाफी रकम चार्ज ना की जाए। ताहम अगर मुसाफिर अपने रूट को तब्दील करना चाहता है तो फ़िज़ाई कंपनी नए रूट के मुताबिक ही इजाफी नर्ख ले सकती है, इसके अलावा नहीं। फैक्ट्री वर्कर्स भी बराह रास्त ममलकत आ सकते हैं। सऊदी महकमा पासपोर्ट एंड इमिग्रेशन इकामों की तजदीद, खरूज ओहदा और सफरी पाबंदियों के हवाले से सवालात का सिलसिला जारी है। एक शख्स ने महकमा पासपोर्ट से दरियाफ्त किया कि क्या फैक्ट्री वर्कर्स को भी बराह रास्त ममलकत आने की इजाज़त दे दी गई है। इस हवाले से जवाज़ात का कहना था कि कोरोना की वजह से एक तरफा सफरी पाबंदियों के ज़मरे में जो ममालिक हैं वहाँ से बराह रास्त आने के लिए मशरूत इजाज़त दी गई है, जिनमें वो अफराद शामिल हैं जिन्होंने कोरोना से बचाव के लिए वैक्सीन की दोनों खुराकें ममलकत में ही लगवाई हों और तवक्कुलना पर उनका स्टेटस इम्यून हो। इलाहाबादी शोबा तालीम से मुंसलिक अफराद को भी खसूसी इजाज़तनामा जारी किया गया है, जिनमें स्कूलों, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज़ के अलावा फ़नी तालीमी इदारों और इंस्टीट्यूट से ताल्लुक़ रखने वाले एहलकार और उनके अहल खाना शामिल हैं। महकमा जवाज़ात का मज़ीद ये भी कहना था कि हुकाम की जानिब से दीगर ज़मरों के हवाले से ताहाल कोई अहकाम सादिर नहीं हुए। जैसे ही इस बारे में अहकाम सादिर होंगे, जवाज़ात के ऑफिशियल पेजेस पर उनके बारे में तफसीलात जारी कर दी जाएंगी। वाज़ेह है कि गुज़िश्ता रोज़ पाकिस्तान समेत उन ममालिक के इकामा होल्डर्स जो अपने मुल्कों में गए हुए हैं और कोरोना की वजह से एक तरफा सफरी पाबंदी के बहस ममलकत नहीं आ सके, उनके लिए खसूसी ऐलान किया गया है, जिसके तहत शोबा तालीम से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद और सऊदी अरब में स्कॉलरशिप पर ज़ाहिर तालीम तलबा को खसूसी इजाज़तनामा जारी किया गया कि वो बराह रास्त ममलकत आ सकते हैं। ताहम उन्हें PCR टेस्ट की मनफी रिपोर्ट मंजूर शुदा तिब्बी इदारों से हासिल करना होगी जो ममलकत सफ़र से 72 घंटे से ज़्यादा पुरानी ना हो। एक और शख्स ने जवाज़ात के ट्विटर अकाउंट पर दरियाफ्त किया कि कारकुन का खरूज नहाई लगाया था, मगर उनके मुल्की हालात की वजह से सफरी पाबंदियों के बहस वो जा नहीं सका और फाइनल एग्ज़िट की मुद्दत ख़त्म हो गई। क्या किया जाए? जवाब के मुताबिक सऊदी जवाज़ात के मुताबिक खरूज नहाई की इंतहाई मुद्दत 60 दिन की होती है। इस दौरान सफ़र ना करना हो तो मुद्दत ख़त्म होने से कबल उसे कैंसिल कराना ज़रूरी है। बासूरत दीगर 1000 रियाल जुर्माना ऐड किया जाता है। वाज़ेह है कि खरूज नहाई यानी कि फ़ाइनल एग्ज़िट वीज़ा हासिल करने के बाद 60 दिन की इजाफी मुद्दत मिलती है। इस दौरान अगर सफ़र ना किया जाए और मुद्दत ख़त्म हो जाए तो जुर्माना ऐड कर दिया जाता है, जिसकी अदायगी के बाद इस सिस्टम में कारकुन का जो फ़ाइल है वो खोली जा सकती है। जुर्माने की अदायगी के बाद दोबारा खरूज नहाई स्टैंप कराया जा सकता है। ताहम इसके लिए लाजमी है कि इकामा कारआमद होना चाहिए। हरूब के कानून के मुताबिक के हवाले से एक शख्स ने दरियाफ्त किया कि घरेलू कारकुन का हरूब लगाया मगर 15 दिन के अंदर अफसर के जरिए कैंसलेशन की कार्रवाई की ताहाल कोई जवाब नहीं मिला। क्या करें? इस बारे में जवाज़ात का कहना था कि हरूब कैंसिल कराने के लिए जवाज़ात के ऑफिशियल पोर्टल पर खसूसी सहूलत फराहम की गई है जो तवासल के ज़रिए हासिल की जा सकती है। जवाज़ात की सर्विस तवासल इसलिए जारी की गई है ताकि लोगों को घर बैठे जवाज़ात की वो खिदमात फराहम की जा सकें जो खुद का तरीके से अंजाम दी जा सकती हैं। तवासल सर्विस को इस्तेमाल करते हुए सारे अपने साथ पेश आने वाले दुश्वारियों को बयान करके मसले को हल कर सकते हैं, इसलिए जवाज़ात के दफ्तर जाने की ज़रूरत नहीं होती।
ویلیو ایڈڈ ٹیکس کی 900 خلاف ورزیاں۔ زکوٰۃ اور ٹیکس کی کسٹم اتھارٹی کی تفتیشی ٹیموں نے مملکت کے مختلف ریجنز کی مارکیٹوں میں ٹیکس قوانین کی خلاف ورزیوں پر 900 چلان کیے۔ سبق نیوز کے مطابق محکمے کی مشترکہ ٹیموں نے گزشتہ ایک ہفتے میں 8500 سے زائد تفتیشی دورے کیے تاکہ ویلیو ایڈڈ ٹیکس قانون پر عمل نہ کرنے والوں کے خلاف کارروائی کی جا سکے۔ اتھارٹی کے ذرائع کا کہنا ہے کہ تفتیشی ٹیموں نے مملکت کے مختلف شہروں میں دکانوں، تجارتی مراکز اور سپر سٹورز کے مالک ریکارڈز کا معائنہ کیا۔ معائنے کے دوران تفتیشی ٹیموں نے مختلف نوعیت کی خلاف ورزیاں ریکارڈ کی، جن میں دکانداروں کی جانب سے خریداری کی رسید صارفین کو فراہم نہ کرنا تاکہ ویلیو ایڈڈ ٹیکس بچایا جا سکے، علاوہ ازیں رسیدوں پر ٹیکس سیریل نمبر کا اندراج نہ کرنا اور سادہ رسیدوں پر صارفین سے ٹیکس کی مد میں رقم وصول کرنا بھی شامل تھا۔ اشیائے ضروریہ کی قیمتوں میں کتنا اضافہ ہوا؟ محکمہ شماریات کے سروے کے مطابق گزشتہ ماہ ستمبر میں ایشیائے ضروریہ کی قیمتوں میں 6.6% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ سروے میں مزید یہ بھی کہا گیا کہ ماہ اگست کے مقابلے میں رواں ماہ میں ایشیائے ضروریہ کی قیمتوں میں بھی 3% اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ اخبار 24 کے مطابق محکمہ شماریات کی جانب سے جاری سروے کی رپورٹ کے حوالے سے کہا گیا کہ مملکت میں مختلف اشیاء کی قیمتوں میں اضافے کا تناسب مختلف ہے۔ سب سے زیادہ اضافہ ایشیائے خوردونوش کی قیمتوں میں ریکارڈ پر آیا ہے۔ 6 گیگا پروجیکٹس جو سعودی عرب کی معیشت کو بدل دیں گے۔ سعودی عرب میں 6 بڑے اور تاریخی پروجیکٹس بنائے جا رہے ہیں جن کا مقصد معیشت کو تبدیل کرنا ہے۔ عرب نیوز کے مطابق یہ پروجیکٹس دنیا اور تمام سعودی شہریوں کو ملک کی جغرافیائی دولت، ثقافتی ورثہ اور مہمان نوازی، معاشی عزم اور ماحولیاتی تحفظ کی خواہش دکھا رہے ہیں۔ غیر ملکی سرمایہ کاری کو آگے بڑھانے اور معیشت میں اخراجات بڑھانے کے لیے ان منصوبوں کی پہلے سے کہیں زیادہ ضرورت ہے، کیونکہ مملکت کو توقع ہے کہ دہائی کے آخر تک سرمایہ کاری اور حکومتی اخراجات 7 کھرب ڈالر تک پہنچ جائیں گے۔ ایک فنانس CEO، اکنامکس کنسلٹنٹ اور سابق وزیر اقتصادیات کے مطابق ان کی کامیابی کو یقینی بنانے کے لیے مسلسل لبرلائزیشن اور اقتصادی اصلاحات کی ضرورت ہوگی، جس سے غیر ملکی سرمایہ کاری جاری رہے گی۔ لبنان کے سابق وزیر اقتصادیات ناصر سعیدی، جو اب دبئی میں مقیم معیشت کے مصیر ہیں، نے کہا کہ ان منصوبوں کو سعودی معیشت کی ساختی تبدیلی کے وسیع مقصد کے تناظر میں دیکھنے کی ضرورت ہے۔ اس کی نوجوان آبادی کے لیے پائیدار روزگار پیدا کرنے سمیت تیز اور گہرا معاشی تنوع ضروری ہے اور فوسل فیول سے دوری عالمی توانائی کی منتقلی کے چیلنجز سے نمٹنے کے لیے بھی جو سعودی آمدنی اور برآمدات کا بنیادی ذریعہ ہے۔ مشرق وسطیٰ میں سعودی معیشت کو بدلنے والے 6 منصوبے درج ذیل ہیں۔ پہلا منصوبہ دا ریڈ سی ڈیولپمنٹ کمپنی ہے اور دوسرا القدیہ۔ اس کے علاوہ اسیڈ ڈیولپمنٹ پروجیکٹ، اس کے علاوہ دریا گیٹ ڈیولپمنٹ اتھارٹی، اس کے علاوہ نیوم ہے اور امالہ۔ یہ یہ گیگا پروجیکٹس ہیں جو کہ سعودی عرب کی ڈیولپمنٹ کو ہی چینج کر دیں گے اور یہ ویژن 2030 کے لیے رکھے گئے ہیں۔ ایک دن میں ویکسین کی 1.5 لاکھ سے زائد خوراکیں۔ سعودی وزارت صحت کا کہنا ہے کہ گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران سعودی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کو کرونا ویکسین کی 1.5 لاکھ سے زیادہ خوراکیں دی گئیں۔ اخبار 24 کے مطابق سعودی وزارت صحت نے کہا کہ اب تک مملکت میں کرونا ویکسین کی 4,43,09,120 خوراکیں دی جا چکی ہیں، جن میں 23.8 یعنی 23.8 ملین پہلی اور 20.4 ملین دوسری خوراک شامل ہے۔ اس طرح 1.68 ملین بڑی عمر کے لوگوں کو کرونا ویکسین کی خوراکیں اب تک دی گئی ہیں۔ کرونا سے 2 ہلاکتیں، 40 نئے کیسز ریکارڈ۔ وزارت صحت کا کہنا ہے کہ سعودی عرب کے مختلف ریجنز میں کرونا وائرس کے مزید 46 کیسز کی تصدیق ہوئی ہے، جبکہ ایک ہی دن کے اندر اس مہلک مرض سے 2 افراد ہلاک بھی ہوئے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی کے مطابق مملکت میں اب تک کرونا کے مشترکہ کیسز کی تعداد 5,47,807 تک پہنچ چکی ہے۔ مملکت کے تمام ریجنز میں گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران کرونا سے 49 افراد صحت یاب ہونے کے بعد اس مرض سے اب تک 5,36,817 افراد شفا یاب ہو چکے ہیں۔ جازان پر حوثیوں کا ڈرون حملہ ناکام بنا دیا گیا۔
عرب اتحادی افواج کا کہنا ہے کہ یمن میں حوثی باغیوں کی جانب سے جازان پر کیے جانے والے ڈرون حملے کو ناکام بنا دیا گیا۔ اخبار 24 نے یمن میں آئینی حکومت کی امداد کے لیے کیمپ عرب اتحادی فورسز کی جانب سے جاری بیان کے حوالے سے کہا کہ ایران نواز حوثی باغی مسلسل عالمی سرحدی قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے حملے کر رہے ہیں۔ جدہ لاکھوں غیر معیاری لائٹیں اور بجلی کے سوئچ جو ہیں وہ ضبط کر لیے گئے۔ وزارت تجارت کی ٹیموں نے بڑی تعداد میں جعلی لائٹس اور بجلی کے سوئچ ضبط کر کے گوداموں کو سیل کر دیا، جبکہ گوداموں کے مالک کے خلاف مقدمہ درج کر لیا۔ سبق نیوز کے مطابق وزارت تجارت کی جانب سے ٹویٹر پر جاری ہونے والے بیان میں کہا گیا کہ جدہ کے ایک علاقے میں وزارت کی تفتیشی ٹیموں نے ایک گودام کا معائنہ کیا جہاں بجلی کا سامان سٹور کیا گیا تھا۔ دوستو یہ تھا آج کا تاثرین سعودی خبرنامہ۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔